हालेलुया हालेलुया। जिंदा आसमानी बाप आप सबके साथ हो मेरे अजीजों। मेरे अजीजों, खुदावन में आप सबकी सलामती। और हम सबको चाहिए कि हम खुदावन के हुक्मों पर अमल करें। मेरे अजीजों, चंद रोज पहले कुछ ऐसा वाकया हुआ, मैं चाहता था उस पर बात करूं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली कुछ इस्लामाबाद और फैसलाबाद प्रेयर पे जाना पड़ गया। तो मैंने कहा इससे पहले कि मैं आपसे उस टॉपिक पे बात करूं, मैं कलाम मुकद्दस के जरिए आपसे बात करूं। मेरे अजीजों, जब हम बीमार होते हैं तो हम अद्वियात बदल देते हैं, डॉक्टर बदल देते हैं, हॉस्पिटल बदल देते हैं, लेकिन मेरे अजीजों, हमें खुदा पर ईमान नहीं छोड़ना। जो लोग खुदा पर ईमान छोड़ देते हैं, खुदा के बंदों पर ईमान नहीं रखते, मेरे अजीजों, मैं ऐसे लोगों के बारे में क्या आपसे बोलूं। अनफॉर्चुनेटली सम ऑफ माय गुड ब्रदर, एक मेरे अच्छे भाई हैं, उन्होंने एक बात की। उन्होंने कहा कि उन्होंने अपनी गलती नहीं निकाली, काफी पुरानी बात है, उन्होंने खुद की गलती नहीं निकाली, बल्कि उन्होंने एक ये कहा कि जब मैं बीमार था तो मुझे उस खुदा के खादम से आराम नहीं आया, आपकी दुआ से आया। मैंने कहा जी शुक्रिया, लेकिन खुदावन पे ईमान रखे, खुदा के खादमों पर ना रखे। चंद ही रोज बाद उन्होंने फिर मुझे कहा कि पास्टर साहब मेरी हालात फिर वैसे हो गए। मैंने उन्हें कहा कि इसका क्या मतलब है? इसका मतलब ये है कि मुझे पादरी बदल लेना चाहिए। मैं हैरान हूं कि हम किस किस्म के मसीही बन चुके हैं। बाइबल भरी पड़ी है, 1179 चैप्टर्स में सिर्फ एक बात है कि ईमान रखो, मोहब्बत रखो, एक दूसरे पर यकीन रखो और खुदावन पर ज्यादा यकीन रखो, और खुदावन तुम्हें हमेशा बरकत देगा। लेकिन हम ऐसी बुरी आदतों के मालिक हैं कि हम जमीन पर डॉक्टर तो बदलते हैं, हम खुदा पर ईमान नहीं लाते, हम पादरी बदलना शुरू कर देते। मैं ये नहीं कहता कि खुदा के खादम जो है वो, हर खुदा का खादम तरह तरह की कुव्वतें और तरह तरह की ब्लेसिंग्स रखता है, लेकिन मेरे अजीजों, खुदावंद आप सबसे बेशुमार प्यार करता है। लेकिन आप सब क्या कर रहे हैं अपनी लाइफ में? आप सब क्या सोचते हैं कि आज मैंने उस पादरी को दुआ नहीं मिली, शिफा नहीं मिली, तो आज मैं दूसरे पादरी को चला जाऊंगा? मेरे अजीजों, ऐसा नहीं होता। आप खादम पे खादम बदलते जाओगे, लेकिन आपको शिफा नहीं मिलेगी जब तक कि आप खुद पर इस बात को लागू नहीं करते कि खुदावंद आपको बरकत देगा। जब तक आपको ये बात का आपके अंदर भरोसा और यकीन नहीं होगा कि खुदावंद आपको बरकत देगा, तब तक मेरे अजीजों ब्लेसिंग्स बहुत दूर होंगी आपसे। हम लोग खुदावंद से रोज बरकत चाहते हैं। अगर आप रोज बरकत चाहते हैं मेरे अजीजों, तो फिर आप अपने ईमान को मजबूत करो। पादरियां नूं बदलने की जरूरत नहीं है। पादरी तानू बदलना चाहता है, वो चाहता है कि तुम्हारा ईमान मजबूत हो। अगर आप ये कहते हैं तो मुझे ये बताएं, कौन सा ऐसा खुदा का खादम है जो कहता है कि ये सारी कुदरत मुझ में है, खुदा की कुदरत तो है ही नहीं। अगर कोई खुदा के खादम कहते हैं तो फिर आप बदलना शुरू कर दो खुदा के खादमों, क्योंकि वो खुद कह रहा है कि भाई मेरे अंदर कुदरत है, खुदा में नहीं। मेरे अजीजों, हम लोग खुदावन पर यकीन कम रखते हैं। ये तो बात है पादरियों की कि हम पास्टर्स बदल देते हैं। हम में कुछ गुनहगार लोग कैसे हैं, इसके बारे में आज हम बाइबल मुकद्दस में से पढ़ेंगे, क्योंकि लाजमी नहीं कि सब के सब पादरी बदल देते हैं, बल्कि यहाँ पर कुछ ऐसे लोग भी हैं
جو खुदावन के इतने बरखलाफ चलते हैं कि खुदावन उनसे नफरत शुरू कर देता है, खुदावन उनको पसंद नहीं करता। इससे पहले कि पाक कलाम पढ़े, मेरे अजीजों, आज के पाक कलाम को आप ज़रूर शेयर करें। जो भी कलाम को देखते हैं आप इस कलाम को शेयर किया करें, क्योंकि कलाम को शेयर करने से भी आप ब्लेसिंग्स पाते हैं। सो हम पढ़ेंगे खुदा बाप, बेटे, रूह कुदस के नाम में, आमीन। अहबार की किताब उसका 20 बाब और उसकी 6 से 8 आए। मसीह खुदावंद में आप सबकी सलामती हो। आपकी भी सलामती। खुदावंद के जिंदा और पाक कलाम में से आज हम पुराने अहदनामे से अहबार उसका 20 बाब उसकी 6 आयत से 8 आयत तक पढ़ेंगे। और जो शख्स जिन्नात के यारों और जादूगरों के पास जाए कि उनकी पैरवी में ज़ना करे, मैं उसका मुखालिफ होऊंगा और उसे उसकी कौम में से काट डालूंगा। इसलिए तुम अपने आप को मुकद्दस करो और पाक रहो। मैं खुदावंद तुम्हारा खुदा हूँ, और तुम मेरे आइन को मानना और उस पर अमल करना। मैं खुदावंद हूँ जो तुमको मुकद्दस करता हूँ। पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस बरकत हो। खुदावंद का शुक्र हो। मेरे अजीजों, हमने ये तो बात कर ली कि खुदा के खादम जो हैं वो हम लोग बदल देते हैं। अब तो ये भी आलम है, और ये ज़्यादातर हमारी बहनों में जो है ये प्रॉब्लम पाई जाती है कि बहनें आपस में डिस्कस करती हैं। कहती है वो मेरी जानन वाली गई सी कि जादू टूने वाले उन्हें तवीज़ दिता, उन्होंने सारे काम जड़े ना भैड़े भैड़े सारे खत्म हो गए, उन्होंने बड़े खुशहाल हुए। मेरी एक जानन वाली गई खुदा दे खादम कोल ते उन्हें तवीज़ दी ते औलाद मिल गई। और फिर वो चर्च में सिजदा करें ना करें, लेकिन वो एक ऐसी बुरी आदत की मालिक होती है कि वो जब जाती हैं पीर साहब के पास तो उनके आगे झुककर उनके पांव पर सिजदे करती हैं। खुदा के खादम को छोड़कर, मैं ये नहीं कहता कि आप खुदा के खादम को सिजदा करो, खुदा के खादम को छोड़ देती है कि वो आपको ये चीजें सिखाता है कि आप हमेशा की जिंदगी कैसे पाओ। वो जादू टूने वाले के पास जाती है, साढ़े हालात खराब ने बाबा जी तवीज कर दो। बल्कि अब तो ऐसे ट्रेंड आ गए हैं कि आशिक नुमा लड़के लड़कियां वो जादू टूने वालों के पास जाते हैं। जी मुझे तवीज कर दो जी, शर्म करो, कैसे आप मसीही हो, घर के हालात खराब तो जादू टूने वाले के पास, जन्नात के पास उनकी पैरवी करते हो। लेकिन जो खुदावन आपकी जिंदगी को बदल सकता है, आपके आने वाले आज और कल को बदल सकता है, आप उसकी पैरवी नहीं करते, बल्कि आपकी ख्वाहिश होती है कि झटपट से मुझे सब कुछ मिल जाए। तो मेरे अजीजों, ऐसा नहीं होगा, ऐसा नहीं होगा, क्योंकि आप सब जो सोचते हो, क्योंकि आप जो सोचते हो कि खुदा से दूर जाने के बाद मुझे बरकतें मिलेंगी, खुदा मेरे पास पास रहेगा तो मेरे हालात तंग हो जाते हैं, लेकिन जब मैं खुदा को छोड़ देता हूं तो मेरे हालात अच्छे हो जाते हैं। हम ये सोचते हैं। मैंने दहेज की देनी शुरू की तो मेरे हालात टाइट हो गए, मैंने खुदा के घर में जाना शुरू किया, मेरा कारोबार छूट गया। हर चीज खुदा पे डाल देते हैं। फिर हम कहते हैं पीर साहब को चलने आ, उन्होंने को बड़े मौकल ने, मतलब जिन्नात ने, वो बड़े आला जादूगर ने, वो साढ़े आने वाला कल ते अज दा कल जान गए। कितने अफसोस की बात है कि वो भाई या वो बहनें जो खुदावन की मर्जी को छोड़कर इन जादू टूने वाले लोगों के पास जाते हैं, उनके लिए खुदावन नाखुश है।
اور اگر آج خداوند آپ سے ناخوش ہے تو میرے عزیزوں سوچیں، کیا آپ خداوند سے وہ برکت حاصل کر سکیں گے؟ زمینی باپ آپ کی باتوں سے ناخوش ہو تو آپ کی خواہش پوری نہیں کرے گا، لیکن آسمانی باپ آپ کو یہی سمجھاتا ہے کہ ایسے لوگوں کی پیروی نہ کرو، نہیں تو میں تمہیں تمہاری قوم میں سے کاٹ دوں گا۔ وہ بھائی، وہ بہن، وہ انٹیاں، وہ انکل، وہ لڑکیاں، وہ لڑکے، انکلوڈنگ ایوری ون، جو جادو ٹونے والے لوگوں کو پسند کرتے ہیں اور ان پر یقین کرتے ہیں، خداوند نے ان کے بارے میں کہا اس لیے تم اپنے آپ کو مقدس کرو اور پاک رہو۔ جب آپ ایسے لوگوں کی پیروی کرنا چھوڑ دو گے تو خداوند آپ سے یہی کہے گا کہ آپ مقدسوں کی لائن میں رہو۔ اگر آپ پیروی نہیں چھوڑو گے تو لکھا ہے اس کا مخالف ہوگا اور اسے اس کی قوم سے کاٹ ڈالے گا۔ مطلب اگر آپ مسیحی ہیں اور آپ یہ جادو ٹونوں پر بلیو کرتے ہیں تو آپ خداوند کی قوم میں سے کٹ گئے۔ Now you are not a Christian۔ آپ ایک کرسچن نہیں ہو، آپ ایک مسیحی نہیں ہو، آپ خداوند کی قوم میں سے کٹ گئے ہو، کیونکہ آپ نے مردوں کی پوجا کی اور زندہ خداوند کو چھوڑ دیا۔ میرے عزیزو، میری والدہ نہیں رہی، اب اس دنیا میں نہیں ہے، تو جو خواہشیں یا جو بات میں اپنی ماں سے کر سکتا تھا میں نہیں کر سکتا۔ میں ان کی قبر پر جا کر بیٹھ کے روؤں تو مجھے کچھ نہیں ملے گا، کیونکہ وہ آسمان پر خدا کے پاس ہے اور وہ مر چکی ہے۔ لیکن جو لوگ پیروں فقیروں کے پاس جاتے ہیں وہ یہ کیا بلیو رکھتے ہیں کہ وہ مردوں کے پاس جائیں گے، ان کے مزاروں پر جائیں گے اور وہ برکت پائیں گے۔ جو زندہ ہو وہی برکت دے گا، جو زندہ باپ ہے وہی آپ کی زندگی کو بدلے گا۔ سو میرے عزیزو، آپ سب کے پاس تو آسمانی باپ ہے، خداوند یسوع مسیح ہے، جو مردوں میں سے جی اٹھا تاکہ آپ لوگ کسی پیر فقیر کے پاس نہ جائیں، بلکہ آپ اس خداوند کے پاس جائیں جس نے آپ کو اور مجھ کو بنایا، آسمان اور زمین کو تخلیق کیا۔ لیکن ہم صرف کسی کی باتوں میں لگتے ہیں اور اپنے خداوند کو چھوڑ کر جادوگروں کے پاس، جنات کے، پیروں کے پاس اور ان کی پیروی کرتے ہیں، پھر خداوند ہمیں ہماری ہی قوم میں سے کاٹ دیتا ہے۔ لیکن اگر آپ خود کو پاک اور مقدس رکھو گے، ایسے غلط اور گھٹیا لوگوں سے دور رہو گے جو آپ کو خداوند کی پیروی کی بجائے جنات اور شیطان کی پیروی کے بارے میں بتاتا ہے، میرے عزیزو، خداوند آپ کو مقدس رکھے گا، بلکہ خداوند آپ کو برکت بھی دے۔ آگے لکھا ہے، میں خداوند تمہارا خدا ہوں اور تم میرے آئین کو ماننا اور اس پر عمل کرنا۔ اگر میں کہتا کہ کسی نبی نے لکھا ہے کہ یہاں پر جس نبی کی بات ہے جی وہ نبی کہتے ہیں کہ جی یہ، لیکن نہیں، یہاں پر جو بات لکھی ہے، لکھا ہے میں خدا ہوں، تمہارا خدا ہوں۔ مطلب یہ جو الفاظ، یہ جو ایک پیراگراف چھوٹا سا 2 آیتوں کا 3 کا لکھا ہے، یہ اسٹریٹلی آپ کو بتاتا ہے کہ خدا نے یہ باتیں کہی، یہ نافرمانی مت کرنا، نہیں تو سزا پاؤ گے، اپنی قوم سے کٹ جاؤ گے۔ میرے عزیزو، اسی پادری بھی بدل لئیے نا تو شاید خدا سان معاف کر، لیکن اگر اسی شیطان دی پیروی کرنے ہیں، جادو ٹونے والے کو جانے ہیں، اوتھے جا کے تویزاں کرانے ہیں، اپنے گھر لئی کل ٹھکوانے ہیں،
اپنے کرانے لی کسے دی بیٹی لی بیٹے لی کی سندور اور بال اور پتہ نہیں کیا کیا پکھنڈ اور ڈرامے. ہم ایسے لوگوں کے پاس جا کر خوش رہتے ہیں کیونکہ وہ ہمیں کہتا ہے کہ جاؤ جس نے تمہیں. اور ایسے عجیب لوگ ہوتے ہیں کہ آپ ہی کے گھروں میں جنگ ڈلوا دیتے ہیں, کہہ دیتے ہیں جو تیری ماں نے کیتا ہونا تیرے پیو نے کیتا ہونا, تیری بہن نے کر دیتا ہے, تیری جٹھانی نے, تیری درانی نے, تیری ننان نے, تیری پرجائی نے. بہو کو کہیں گے ساس نے کچھ کر دیا اور ساس کو کہیں گے بہو نے کچھ کر دیا. لیکن میرے عزیزو, جو خداوند میں اپنے آپ کو برقرار رکھتا ہے وہ ایسی باتوں پر عمل یا یقین نہیں کرتا, کیونکہ لکھا ہے میں خداوند تمہارا خدا ہوں, میں خداوند تمہارا خدا ہوں اور تم میرے آئین کو ماننا اور اس پر عمل کرنا. جب آپ اس پہ عمل کرو گے, اس کی باتوں پر, اس کے حکموں پر عمل کرو گے, تو میرے عزیز ہو آگے وہ کہتا ہے میں خداوند ہوں. پھر سے ایک چیز پھر سے کلیئرڈ, ہیڈ لائن, نیچے لائن لگا لیں آپ اپنے پاس, بائبل ہے آپ کے پاس تو, کہ یہاں پر خداوند خود گفتگو کرتا ہے, آپ کو نافرمانیوں سے منع کرتا ہے اور آپ کو سمجھاتا ہے. یہاں لکھا ہے, یہاں پھر سے لکھا ہے میں خداوند ہوں جو تم کو مقدس کرتا ہوں. پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا ہم سب کے لیے باعث برکت ہو. خداوند کا شکر. میرے عزیزو, پادری صاحب نے نہیں اج دا کلام کیا. اج دا کلام خداوند دے الفاظ خداوند خود کر رہا تھا. میں یہ نہیں, خدا باپ مجھے معاف کرنا, میں یہ نہیں کہہ رہا کہ جو میں بول رہا ہوں وہ خدا بول رہا, نہیں, لیکن جو اس میں سے پڑھ رہا ہوں وہاں پر 2 دفعہ کلیئر لکھا ہے کہ میں خداوند خدا ہوں, میں خدا ہوں. اس کا مطلب کہ جو آج میں آپ سے باتیں کرتا ہوں کہ آپ یہ جادو ٹونے والوں کے پاس مت جائیں. یہ بائبل مقدس میں خداوند نے خود ان چیزوں سے نفرت کی. سو میرے عزیزو, ہمیں چاہیے کہ ہم خداوند کے آئین پر چلیں, اس کی باتوں پر عمل کریں, تو خداوند ہمیں برکت دے گا. ہم سب دعا کریں. ہاللیلویا, ہاللیلویا. قدوس زندہ آسمانی باپ تیرا شکر ادا کرتا آج کے اس موقع اس گھڑی کو. آئے باپ تیرے حضور جھک کے التجا کرتا ہوں اس خاندان کے لیے جو آج سوگوار ہے. کل ہمارے ایک بچے کے لیے ہم نے دعا کی تھی, کافی زیادہ سیریس کنڈیشن میں تھا, ڈاکٹرز نے جواب دیا, لیکن اے باپ تو بہتر جانتا ہے کہ آخر کیوں اور کس وجہ سے تو نے اس بچے کو اپنے پاس بلا دیا. اس کے سوگوار خاندان کے لیے تیرے حضور جھکتا ہوں, اس کے سوگوار خاندان کو قدوس زندہ آسمانی باپ برکت دے. اس کی ماں کو, اس کے باپ کو حوصلہ دے, اس کے بڑوں کو حوصلہ دے, اس کے چھوٹوں کو حوصلہ دے. اے زندہ آسمانی باپ, ہم زمین پر یہ بولتے ہیں کہ کیوں کر تو نے ہماری اولاد لے لی, لیکن اے باپ تو بہتر جانتا ہے کہ زمین پر ہمارے فیصلوں سے بڑھ کر تیرے فیصلے, اور تو جانتا ہے کہ آنے والے وقت میں کیا صحیح اور کیا غلط ہونے. اے میرے زندہ آسمانی برادر نور کے لیے دعا کرتا ہوں, ان کے وہ چاچو کا بیٹا تھا, ان کے لیے حوصلہ اور تسلی, اس بچے کے ماں باپ کے لیے حوصلہ اور تسلی. تیرے الفاظ چاہیے تاکہ وہ فیملی تیری طرف سے تسلی پائے. اے میرے زندہ آسمانی آج کے روز برادر راکیش کمار کے لیے دعا کرتی ہوں, ان کو زندگی اور تندرستی دے. میڈیکل ہرنیا کا پرابلم ہے, تیرے نام سے بالکل ختم ہو جائے. قدوس زندہ آسمانی ہر ایک رجحان جو بیمار ہے, آج میں کسی کا نام نہیں لیتا, بلکہ زندہ آسمانی باپ وہ جو بیمار ہیں جن کو تیری ضرورت ہے, تیرا فضل چاہیے, ان سب کی طرف تیرا فضل والا ہاتھ بڑھ. جو بے اولاد ہیں اولاد والے ہو جائیں, بے روزگار روزگار والے ہو جائیں.
जिंदा आसमानी बाप जो अपना कारोबार करना चाहते हैं, कारोबार के लिए वसाइल दे, जो जरूरतमंद है उनकी जरूरतों को पूरा कर, माँ बाप को सेहत और तंदुरुस्ती दे, बच्चों को सेहत और तंदुरुस्ती दे, जिनके अपने घर बार नहीं, जिंदा आसमानी बाप उनको उनका घर बार दे, जिनकी सैलरीज कम है और अपने घर को मुश्किल से चलाते हैं, रेंट का घर है, बाल बच्चे हैं, ऐ बाप उनकी सैलरीज को बढ़ा, इस मुल्क में से कोरोना वायरस जैसी गंदी बीमारी को खत्म कर, ताकि ये लोग तेरी शुक्रगुजारी कर सकें। जिंदा कदूस खुदा, आज जो कलाम हमने किया, हम लोग अपने बुरे हालातों को देखकर कभी गुनाह की तरफ ना जाएं, कभी किसी ऐसे शख्स के पास ना जाएं जो जादू टूना और हमें गलत कार्यों की तरफ ले जाता है। ऐ बाप, हम सब तेरे हुक्मों पर अमल करें और तेरी तरफ से मुकद्दस ठहराएं और तू हमें बरकत दे। ऐ जिंदा आसमानी बाप, आज की पूरी दुआ को तेरे प्यारे बेटे खुदावंद यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं, क्योंकि जो भी दुआ तेरे बेटा के नाम से मांगी जाती है सुनी और कबूल की जाती है। आमीन। खुदावंद आप सबके साथ मेरे अजीजों, हम सब खुदावंद की बातों पर अमल करें ताकि खुदावंद हमारी जिंदगियों को बढ़े। हम लोग हर रोज़ एक नई बात सोच लेते हैं, फिर हम खुदा को छोड़ देते हैं, लेकिन खुदा को नहीं छोड़ना, क्योंकि वो आपको आपके अच्छे बुरे किसी भी हालात में नहीं छोड़ता, और जब आप उसे नहीं छोड़ेंगे तो खुदावंद आपको मुकद्दस ठहराएगा और आपको बरकत देगा। खुदा बाप, बेटे, रूह कुद्दस के नाम में आमीन। खुदावंद आप सबके साथ हो। और ब्रदर नूर, इस बच्चे के हमारी तरफ से इस बच्चे के लिए, ख़ानदान के लिए बहुत तसल्ली के अल्फाज है। खुदावंद उसके ख़ानदान को तसल्ली दे। आमीन।